बिस्मिल्लाहिर्रहमान अर्रहीम। मौला सल्लि वसल्लम दाइमन अबद अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। ये जो पिछले दिनों हमारा ज़लील आज़म जो है गया है उधर फ्रांस के अंदर और उसने बिल पास किया है, तो इसका जो भाई है बड़ा गंजा, ये छोटा गंजा है और इसका भाई बड़ा गंजा, उसने भी बहुत बड़ी गलती की थी मुमताज़ कादरी को शहीद करके फांसी लगा के। तो वो आज तक ज़लील ख़ार हो रहा है और दुनिया उसका तमाशा देख रही है। हत्ता कि इतना ज़लील ख़ार हो रहा है कि माँ को हाथ भी ना लगा सका, सगी माँ को, और वो उधर बैठा रहा। माँ उसकी पार्सल के तौर पर पाकिस्तान के अंदर आई। इससे बड़ी ज़िल्लत इस कायनात के अंदर क्या होगी? जो अल्लाह के दीन के साथ पंगा ले, उससे बढ़कर कायनात के अंदर जलील ही नहीं है। उसके बाद एक और शैतान आया जिसको इमरान, जो कि यहूदियों का भेजा हुआ था, और हर किसी को पता है कि ये यहूदियों का एजेंट है। और बिल्कुल जिस तरह यहूदी औरत का इस्तेमाल करते हैं मुसलमानों को फंसाने के लिए, बेऐन ही इसी तरह इमरान ने भी औरतों का इस्तेमाल किया और औरतों को बाहर लाया। जिस तरीके से भी लाया वो कौम के सामने है। आज का जो हमारा मौजू है वो ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने एक कौम का ज़िक्र फरमाया। वो कौन सी कौम थी? वो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम थी। तो उनके बारे में ज़रा अल्लाह ताला का कुरान सुने और उसके बाद हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फरमीन मुख्तसर वक्त के अंदर फरमाया, क़ालू इन्ना उरसिलना इला क़ौमिन मुजरिमीन, बोले हम एक मुजरिम कौम की तरफ भेजे गए हैं। इल्ला आल लूत, मगर लूत के घर वाले, इन सब को हम बचा लेंगे, मगर इसकी औरत हम ठहरा चुके हैं कि वो पीछे रह जाने वालों में है। यानी इल्ला आल लूत इन्ना लमुनज्जुहुम अजमाइन इल्ला मरअतहु क़द्दरना इन्नहा लमिनल गाबिरीन फलम्मा जाअ आला लूतिनिल मुरसलून। तो जब लूत के घर फरिश्ते आए, क़ाल इन्नकुम कौम मुनकरून, कहा तुम तो कुछ बेगाना लोग हो। लूत अलैहिस्सलाम उनसे पूछते हैं। अला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह का तर्जुमा शरीफ कंजुल ईमान शरीफ। तो क़ालू बल जिअनाका बिमा कानू फ़ीही यमतरून, कहा बल्कि हम तो आपके पास वो लाए हैं जिसमें ये लोग शक करते हैं। व आतैनाका बिल हक़्क़ व इन्ना लसादिक़ून, और हम आपके पास सच्चा हुक्म लाए हैं और हम बेशक सच्चे हैं। ये आयाए मुबारका आगे तक जाती हैं। तो हज़रत सैयदना लूत अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम का जो पस मंज़र है वो यही काम था कि नौजवान लड़के लड़कों के साथ लिबातत करते थे। तो जब ये काम बढ़ा तो अल्लाह तबारक व तआला ने लूत अलैहिस्सलाम को भेजा। उन्होंने बड़ा समझाया, लेकिन उनकी समझ में जब बात ना आई तो फ़अस्रि बिअहलिका बिक़ित्अम मिनल लैल वत्तबि' अदबारहुम वला यल्तफ़ित मिनकुम अहदुम वमदू हैसु तु'मरून। अल्लाहु अकबर। तो अपने घर वालों को कुछ रात रहे लेकर बाहर जाइए और आप उनके पीछे चलिए, और तुम में से कोई पीछे फिर न देखे। वला यल्तफ़ित मिनकुम अहदुन, कोई एक तुम में से पीछे की तरफ। वमदू हैसु तु'मरून, और जहाँ को हुक्म है सीधे चले जाइए। वक़दैना इलैहि ज़ालिकल अम्र अन्न दाबिर हाउलाई मक़तूउम मुस्बिहीन, और हमने उसे उस हुक्म का फ़ैसला सुना दिया कि सुबह होते इन काफरों की जड़ कट जाएगी। और वजाअ अहलुल मदीनति यस्तबशिरून, और शहर वाले खुशियाँ मनाते आए। लूत अलैहिस्सलाम ने कहा, क़ाल इन्ना, लूत ने कहा क्या?
ہاؤلائی ضیفی فلا تفضحون، یہ میرے مہمان ہیں، مجھے فضیحت نہ کرو، واتقوا اللہ ولا تخزون، اور اللہ سے ڈرو اور مجھے رسوا نہ کرو۔ قالوا اولم ننہک عن العالمین، بولے کیا ہم نے تمہیں منع نہ کیا تھا کہ اوروں کے معاملے میں دخل نہ دو؟ وہ قوم کے لوگ بولے۔ جو میرا آج کا موضوع ہے اس پر آیہ مبارکہ سنیں اور پھر موضوع کو مختصر طور پر آگے کی طرف بڑھاتے ہیں۔ قال ہؤلاء بناتی ان کنتم فاعلین، کہا یہ قوم کی عورتیں میری بیٹیاں ہیں اگر تمہیں کرنا ہو۔ اللہ اکبر کبیرہ، بہت بڑا جملہ ہے، بہت وزنی جملہ ہے کہ فرمایا یہ جو تمام کی تمام قوم کی بیٹیاں ہیں، وہ قوم کی عورتیں ہیں، وہ میری بیٹیاں ہیں اگر، اور تمہارے گھر والی ہیں، تمہاری بیویاں ہیں، تو اگر تم نے جانا ہی ہے تو ان کے پاس چلے جائیے، چہ جائے کہ اس کام کے اندر پڑھنے سے جو کام اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی کا سبب بنے۔ یہ تھا قرآن پاک۔ اب یہ آیات مبارکہ کسی کو بھی نظر نہیں آئیں، وہ جو لمبا بے وقوف ہے اس کو بھی نظر نہیں آئی، وہ بھی جہاں جاتا ہے اس کو مولوی سنڈا طاہر اشرفی نے ایک ہی بات پڑھا دی ہے کہ اہدنا الصراط ایاک نعبد و ایاک نستعین، کہ اللہ سے مدد مانگتے ہیں، ایاک نعبد جو ہے ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں، ایاک نعبد۔ آگے جو مولوی سنڈا ہے اس نے یہ نہیں پڑھایا کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کے بعد ڈانس نہیں آتے، بلکہ اس کے بعد اہدنا الصراط المستقیم آتا ہے، وہ نہیں پڑھا سکا، بس اس نے یہ ایت اس کو پڑھا دی لمبی ٹنگوں والے یہودیوں کے ایجنٹ کو۔ تو اب ایک حدیث پاک سماعت فرمائیں گے۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ روایت مروی ہے۔ ویسے تو ایک اور حدیث پاک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب معراج والی رات میں معراج پر گیا تو میں نے دیکھا کہ کچھ لوگ ہیں، عورتیں اور مرد، جن کے سامنے ایک گوشت ہے تر و تازہ، خوبصورت، خوشبودار، یا گوشت ہے بہرحال سونا خوبصورت پکا ہوا ہے، اور ایک طرف باسی بدبودار گوشت پڑا ہوا ہے۔ وہ بدبودار گوشت کی طرف تو جاتے ہیں، اچھے اور خوبصورت گوشت کی طرف نہیں آتے۔ میں نے جبریل سے پوچھا کہ اے جبریل یہ کون سے لوگ ہیں؟ تو جبریل نے کہا یا رسول اللہ ان کی شادیاں تھیں، پاکیزہ بیویاں تھیں ان کے پاس، نکاح کے ذریعے اللہ نے ان کو پاکیزہ بیویاں دی تھی، لیکن انہوں نے پاکیزہ بیویوں کے ساتھ پر جو ہے ان کو ترجیح دی جو حرام تھے ان پر۔ یہ حدیث پاک۔ اور حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ وہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کیا یا رسول اللہ مجھے اللہ تعالیٰ کے اس فرمان یوم ینفخ فی الصور فتأتون افواجا، جس دن سور میں پھونکا جائے گا تو وہ گروہ در گروہ آئیں گے، سورہ نبا آیہ مبارکہ 18۔ تو آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ میرا یہ سوال سن کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اتنے روئے کہ آپ کی آنکھوں سے بہنے والے آنسوؤں کے ساتھ آپ کے کپڑے مبارک تر ہو گئے، اور فرمایا اے معاذ تو نے ایک عظیم امر کے بارے میں مجھے سوال کیا ہے۔ اللہ اکبر۔ تو آگے کیا ارشاد فرمایا؟ الاول، حضور نے فرمایا کیا کہ جب محشر میں لوگ جمع کیے جائیں گے میری امت کے تو ان کی 12 قسمیں ہوں گی، ان میں 12 قسموں کے ساتھ بڑی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت فرمائی، لیکن ان میں سے 8ویں قسم جو ہے وہ سماعت فرمائیں گے۔ فرمایا کہ یحشرون من قبورہم ناکسی رؤوسہم وارجلہم فوق رؤوسہم فینادی المنادی من قبل الرحمن هؤلاء الذین کانوا یظنون ثم ماتوا ولم یتوبوا فهذا جزاؤہم ومصیرہم الی النار۔ آگے فرمایا
वला तक़रबुज़्ज़िना इन्नहु कान फ़ाहिशा व साअ सबीला। अब 8वीं किस्म उन लोगों की ये होगी कि जब इनको कब्रों से उठाया जाएगा तो इनकी गर्दनें झुकी होंगी और इनके पाँव इनके सरों पर होंगे। रहमान की जानब से मुनादी निदा करेगा कि ये वो लोग हैं जो ज़िना करते थे, फिर वो तौबा किए बग़ैर मर गए, ये इनकी जज़ा और इनका ठिकाना दोज़ख है। जैसे कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक के अंदर इरशाद फरमाया, तुम ज़िना के करीब न जाओ क्योंकि ये बेहयाई का काम है और बुरा रास्ता है। अच्छा, अल्लाह तबारक व तआला इसको बुरा रास्ता फरमाता है। यहूदी, ईसाई, हिंदू, जितने भी गैर मुस्लिम हैं वो इसको बुरा तसव्वुर नहीं करते। तो जब बुरा तसव्वुर नहीं करते तो इस छोटे गंजे ने जाकर चंद एक टके लेकर फ्रांस से ये बिल पास कर दिया। अब ये बिल पास किया, कुरान पाक की भी सरी गुस्ताखी है और कुरान का इनकार है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक की भी सरी गुस्ताखी है और हदीस पाक का वाज़े इनकार है। तो नतीजतन ये है कि कुरान पाक को तब्दील करने के लिए और हदीस पाक की नाफरमानी करने के लिए ये लोग अपने अब्बा अमेरिका और फ्रांस के सामने कितना झुक सकते हैं, इस बात से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इनकी नज़र में ना कुरान का कोई एहतराम है, कदर है, और ना ही मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान का कोई एहतराम और ताज़ीम है। ये ऐसे जलील तरीन और कमीने हरामी किस्म के लोग हैं जितने भी पार्लियामेंट के अंदर बैठे हैं, चाहे वो अपने आप को पीर कहें या मशाइख कहें या जो भी कहें। क्या उस वक़्त जिस वक़्त ये बिल पास हो रहा था तो पीर या मशाइख या अपने आप को दीन के ठेकेदार कहने वाले और हर वक़्त हम तो करीमा सिखाती है, नमाज सिखाती है, ये किधर मर गए थे? ये नहीं थे दुनिया में, कब्रों में चले जा चुके थे। तो मतलब कहने का ये है कि जब भी कुरान की सरी नाफरमानी होगी और मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की सरी नाफरमानी होगी तो उस वक़्त अल्लाह तबारक व तआला के फضل व करम से अहले सुन्नत व जमाअत के उलमा और कायदीन ही सामने आएंगे। जितनी मरतबा गुस्ताखियाँ हुई और पहले बड़े गंजे ने जाकर सर झुकाए फ्रांस के सामने और उसको अब्बा तस्लीम किया, अगरचे शनाख्ती कार्ड पर भी लिखवा लेता अगर इसको फ्रांस कह देता, और इसके बाद दूसरे गंजे ने यह काम कर दिया। इसका मतलब ये है कि इनकी जितनी भी हुकूमत है, दरमियानी हुकूमत जो आई है, उसने तो इतना अब्बा कहा कि जो इनसे मांगता गया अमेरिका या फ्रांस या बरतानिया वो ये पेश करते गए। और फिर गुस्ताख सलमान रुश्दी की इसने हिमायत की। उसके बाद जो उधर की मलका फौत हुई उस पर इन दोनों कमीनों ने जो छुट्टी का ऐलान किया, इमरान ने और शहबाज़ ने, वो आप हज़रात के सामने है। तो मतलब कहने का ये है कि ये अल्लाह के कुरान को छोड़ सकते हैं, मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को छोड़ सकते हैं, लेकिन ये अपने बाप अमेरिका की बात को नहीं छोड़ सकते। अब एक और बात अर्ज़ करते हैं और उसके बाद अपने मौजू को ख़त्म करते हैं। अब मतलब तो कहने का ये था कि जहाँ औरतों की फजीलत है, बहुत बड़ी फजीलत है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी फजीलत जो बयान फरमाई है, तो औरतों पर 4 काम जो औरतें करेंगी उन पर मेरे नबी ने जन्नत की बशारत भी अता फरमाई है। वो कौन कौन से? हज़रत अनस बिन मालिक फरमाते रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरत जब 5 नमाज़ें पढ़े, रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रखे, अपनी शर्मगाह की हिफाजत करे और अपने शोहर की फरमाबरदारी करे तो उसे इजाज़त होगी वो जन्नत के जिस दरवाज़े चाहे दाखिल हो सकती है। रवाह अबू नुआइम के अंदर ये हदीस पाक जो है वो मौजूद है।
اب مختلف قسم کی عورتیں جو مختلف قسم کے گناہوں کے اندر مبتلا تھیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری اس کی وضاحت کی، جس کے راوی حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ فرمایا کہ جو عورتیں اپنے زبان کے ذریعے اپنے خامد کو تکلیف دیتی ہیں وہ بھی دوزخ میں ساری کی ساری قسمیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمائیں، اور فرمایا جو عورت دوزخ کی آگ کی کینچی ہے اپنے جسم کو کاٹ رہی تھی، وہ لوگوں کے لیے اپنی ذات کی شہرت کرتی تھی تاکہ لوگ اس کی زینت کو دیکھیں، اور مردوں میں سے جو بھی اس کی زینت کو دیکھے وہ اسے پسند کرے۔ اور جس عورت کے پاؤں اس کے ساتھ پیشانی کے ساتھ بندھے ہوئے تھے، سانپ اور بچھو مسلط تھے، وہ نماز پڑھنے اور روزہ رکھنے پر قدرت رکھتی تھی، وہ نہیں کرتی تھی۔ تو مطلب کہنے کا یہ ہے کہ اگر شہباز شریف یا عمران کو یہ بل پاس کرنا تھا کہ مرد مردوں کے ساتھ شادی کریں گے، عورتیں عورتوں کے ساتھ شادی کریں گی، تو میرا ان دونوں سے ایک مشورہ ہے۔ مشورہ کیا ہے کہ یہ ان کے گھر میں جتنے ان کی عورتیں ہیں، ان کی بیویاں ہیں، ان کا کہیں اور نکاح کر دیں کسی عورت کے ساتھ، اور خود کسی جا کر چوڑے اور چمار کے ساتھ شادی کریں۔ پہلے خود عمل کریں نا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کے اندر ارشاد فرمایا وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ کہ محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ تبلیغ کا آغاز فرما رہے ہیں، تو آغاز میں پہلے اپنے گھر والوں کو جا کر تبلیغ فرمائیں، یعنی اپنے گھر والوں کو تبلیغ فرمائیں۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ فرمایا گیا کہ اپنے گھر والوں کو تبلیغ کریں، تو ان کو بھی چاہیے کہ یہ اپنے گھر سے شروع کریں۔ جتنے ان کی بیویاں ہیں ان کو اپنے گھر سے نکالیں اور کہیں کہ جا کر کسی عورت سے نکاح کرے یا کسی کے ساتھ زندگی بسر کرے، اور یہ جو ہیں یہ آپ خود جا کر کسی لڑکے کے ساتھ یا کسی چوڑے چمار کے ساتھ اپنی زندگی بسر کریں، تو اس کے اندر ان کو ہمیں بھی پتہ چلے کہ یہ جو ہے خود عمل کر رہے ہیں۔ تو مطلب کہنے کا یہ ہے کہ ہمارے چند ایک سوالات تھے جن پر ہم بس اسی پر اکتفا کر رہے ہیں کہ یہ خود تو عمل کریں۔ دوسرا، میں قوم کے سامنے ایک ہی التجا کرنا چاہتا ہوں، التجا یہ ہے کہ ان پیپلز پارٹی اور تحریک بے انصاف اور نوازہ شہبازہ گنجا، ان کو آپ حضرات نے دیکھ لیا، اب ایک مرتبہ تو اسلام کو بھی دیکھ لیں، اسلام کو ووٹ دے کر بھی دیکھ لیں کہ اسلام آپ کو کتنی بہاریں عطا فرماتا ہے۔ دنیا کو دیکھ لیا آپ نے، اب قرآن اور میرے نبی کے فرمان کو اور اسلام کو تو دیکھ لیں ایک مرتبہ، پھر چاہے جو مرضی آئے دل میں کرنا، ایک مرتبہ تو قرآن پاک اور اسلام کو دیکھ لیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے پھر دیکھنا کہ ہمارے اس ملک کے اندر بہاریں کتنی ہوں گی۔